जेलम में बैठे हुए बाजारी छोकरे, तूने हजरत रसूलुल्लाह की ज़ात अक़दस के बारे में जो बकवास की थी, माअदल्लाह सुम्मा माअदल्लाह, तूने उनको कल का छोकरा कहा था, तू बाजारी छोकरा है। हम तुझे ये बात बतला देना चाहते हैं, इंशाअल्लाह पाकिस्तान की सरजमीन को तेरे ऊपर तंग किया जाएगा, तेरे हाथों में कड़ी को लगवाया जाएगा, तेरे पैरों में बेड़ियों को लगवाया जाएगा, तुझे उम्र कैद की सजा दिलवाई जाएगी। मुल्क के अंदर कभी फिरका वरीयत की आग को भड़काने की कोशिश नहीं की, लेकिन चंद दिनों से मेरा लबो लहजा यकीनन मिर्जा मोहम्मद अली जहलमी के बारे में तुंद भी है, तेज भी है और तलख भी है। ये तलखी मेरे अंदर क्यों मौजूद है? इसलिए मौजूद है कि इंसान हूँ, प्याला और सागिर नहीं हूँ मैं, क्यों गर्दिश मादाम से घबरा न जाए दिल। हजरत ग्रामी कदर मिर्जा मोहम्मद अली जेलमी के साथ मेरा कोई जायदाद का तनादा नहीं, मेरा कोई ज़ाती इख्तलाफ नहीं है। मिर्जा मोहम्मद अली जेलमी के साथ मेरा कोई अनानियत का क्लैश नहीं है। मिर्जा मोहम्मद अली जेलमी जो है कोई 30 मारहान नहीं है। हज़रत मोहम्मद अली जेलमी से इख्तलाफ की असल वजह यह है मिर्जा फसादी है। मिर्जे के साथ असल में इख्तलाफ की वजह यह है मिर्जे में तकब्बुर है। मिर्जे से इख्तलाफ की असल वजह यह है वो सहाबा किराम के ऊपर तबर्रा करता है, उनको लेट डाउन करता है और बांध बांध की बोलियां बोलता है। बात कहूंगा, मिर्जा तू बेईमान है, मिर्जा तू दज्जाल है, मिर्जा तू जिंदीक है, मिर्जा तू छछोरा है, मिर्जा तू उबाश है, मिर्जा तू शोदा है, मिर्जा तुझे बात करने की तमीज नहीं है। हजरत ग्रामी कदर अब आए दिन सिर्फ मेरे एहतसाब की वजह से जो मैंने सहाबा की मोहब्बत में उसके साथ किया है और कुरान मजीद की मोहब्बत में किया है कि नादरा कुरान मजीद के बारे में ये बकवास करता है। नादरा कुरान मजीद पढ़ना ऐसा है गोया कि कोई फ्रेंच जुबान के अंदर गालियां दे रहा हो। हजरत ग्रामी के जिसको बात करने की तमीज ना हो, जिसको अपनी जो है जुबान के ऊपर काबू ना हो, अहले हदीसों के बारे में ये बात कहता है वहाबियो मनहूसो यजीदियो बनु मैया के गुलामों, बनु मैया पर तबर्रा करता है, बनु मैया के बारे में भूल जाता है। हजूर इस घराने से अपनी बीवी को लेके आए और हजूर ने इस घराने से जो मिर्जा मोहम्मद अली जेलमी के मुताबिक दुनिया का गलीज तरीन घराना है, उस घराने के अंदर अपनी 2 बेटियों को दिया, हजरत रुकैया को दिया, हजरत उम्मे कलसूम को दिया। हजरत ग्रामी कदर उस घराने के बारे में ये बकवास करता है। हजरत ग्रामी कदर फिर हमें इस बात के ऊपर कोफ्त होती है और मैं ये बात बतलाऊं, हम इस बात को बर्दाश्त नहीं कर सकते कि एक अहले हदीस मौलाना ने 30 अक्टूबर 2020 के खुतबा जुमा में आप पर इस्मत अंबिया कराम के अकीदे को मशरूब बनाने का इल्जाम लगाया है। जेलम के अंदर बैठा हुआ एक बाजारी आदमी जो है वो तो हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साहब और हता के इम्कान का जो है उसको बार बार उजागर करने की कोशिश करता है। इस हवाले से अभी तक आपकी कोई वीडियो मंजर आम पर क्यों नहीं आई? देखिए जी, वीडियो क्या, बार बार हमें किसी का सर्टिफिकेट नहीं चाहिए, और खुसूसन उस मकतब फ़िक्र का जो इस रूए अर्ज पे सबसे बदनाम ज़माना मकतब फ़िक्र है। यानी मैं इस पर खुश नहीं हूँ, लेकिन ये रियलिटी है। आप चाहते हैं ना किसी मस्जिद में लोग एंटर ना हो तो उस मस्जिद के बाहर लिख दें मस्जिद अहले हदीस। ये अपनी पब्लिक में समझते हैं कि शायद इनकी कोई बड़ी इज्जत है। मुझे बताएं, सब कॉन्टिनेंट, इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, इवन अफगानिस्तान को भी आप शामिल कर लें, यहां पे अहले हदीस की क्या औकात है? तो जिनका बेचारों का अपना लेवल ये हो, उनको मैं क्या बार बार जवाब दूं? उनसे तो मुझे सर्टिफिकेट लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है। और मैं तो इन दोनों भाइयों के लिए कहूंगा, मैं अब वो नंगे सर वाले अल्फाज नहीं इस्तेमाल करता, वो फिर उनको बुरा लगता है, हालांकि उनका फ़ख्र है। मुझे कोई अगर कहना पगड़ी वाला तो मेरा फ़ख्र है। तो ये दोनों भाई जो है ना इस वक्त मकतब अहले हदीस के लिए, मकतब फ़िक्र अहले हदीस के लिए खुद कुछ हमलावर बने हुए हैं, और ये इनके लिए ना इस फ़िरके की ना कब्र खोद रहे हैं। बल्कि कब्र खोद क्या दिया, इन्होंने धक्का भी दे दिया, क्योंकि ये जैसे ही को बात करते हैं ना, फिर मेरा तो एक इल्मी हक है कि मैं इल्मी इख्तलाफ में मेरे ऊपर आप इतना बड़ा इल्ज़ाम लगाएं कि नाऊज़ु बिल्लाह वो जेलमी जो है वो मशकूक बना रहा है इस्मत अंबिया के अकीदे को, ये अल्फाज हैं उसके। तो आप मेरे ईमान के ऊपर हमला करें और इसकी वजह से पाकिस्तान की करोड़ों जज्बाती अवाम को उभारें ताकि वो 295C मेरे पे लगवाएं या खुद कानून को हाथ में लें, और ये यही कुछ कर रहे हैं। इनके जो व्हाट्सएप ग्रुप्स की मौलवी लीक्स है ना, वो मेरे तक पहुंचती हैं। इन्होंने दूसरे फिरकों के जज्बाती मौलवियों से भी राब्ता किया कि यार इसको तुम लोग ही कुछ करो, ठीक है। ये वो जब कामयाब, पहले इन्होंने पिछले दिनों आपको पता है इल्ज़ाम लगाया कि जी नाउज़ु बिल्लाह मैंने हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और हज़रत अबू सुफियान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पे सबो शतम किया है। भाई मेरा तो हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से खुद इल्मी इख्तलाफ इस बात पे है कि उनके दौर में मौला अली पे सबो शतम करवाया गया, तो मैंने वही काम
کیوں شروع کرنا ہے؟ وہ تو آؤٹ آف کانٹیکسٹ ایک کلپ انہوں نے کاٹا، پھر میں نے ان کی طبیعت صاف کی نا. وہ بڑے بڑے اہل حدیث علماء نے دیکھی ہے، میں نام نہیں لیتا ورنہ یہ ان کے گھروں میں پہنچ جائیں گے. انہوں نے کہا علی نے بالکل ٹھیک کیا، ان کے ساتھ یہی ہونی چاہیے تھی. اور اس میں نے اہل حدیث کے بزرگوں کے بھی پورے کے پورے کچے چٹے کھولے ہیں. اور میں نے کہا ہاں آپ بتاؤ، ان کو رافضی کہو. انہوں نے حدیثوں میں تعریف کی، غدیر خم کی حدیث میں 3 کتابوں سے میں نے ایچ ڈی کیمرے میں دکھائی. محمد وہاب صاحب کے بیٹے کی کتاب سیرت الرسول سے میں نے مولا علی کے حق میں اقتباسات اس میں ایچ ڈی کیمرے میں دکھائے. وہ تو طبیعت صاف ہو گئی ہے. وہ آپ یوٹیوب پہ جا کے لکھیں رپلائی ٹو ابتسام اینڈ ہشام الہی ظہیر، تو اون حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو آپ کے سامنے وہ کلپ آ جائے گا. میں نے ان کی طبیعت صاف کی ہے، لیکن یہ لوگ باز نہیں آتے. اور آپ دیکھیں کہ وہ طبیعت صاف ہونے کے باوجود انہوں نے پھر دوبارہ سے اگلے جمعے میں وہی الزام ریپیٹ کیا ہے، حالانکہ ان کو پتا ہے کہ آؤٹ آف کانٹیکسٹ وہ میرا کلپ کاٹا تھا انہوں نے. جب میں نے کلیریفیکیشن بھی دے دی، پھر ہمارے اور ان کے ایک مشترکہ دوست ہیں لاہور کے اندر، انہوں نے ان کو جا کے وہ کلپ دکھایا بھی، یہ مانے بھی کہ آؤٹ آف کانٹیکسٹ کاٹا ہے. پھر اگلی دفعہ پھر ریپیٹ کر دیا. یہ تو پھر میں یہ کہوں گا کہ آپ ایک دینی اختلاف کو ذاتی دشمنی میں بدلنا چاہتے ہیں. میں آپ سے ذاتی دشمنی کبھی بھی نہیں کروں گا. میں چونکہ آپ نے اب ایک اور دفعہ مجھے فل ٹاس دی ہے، تو اب آپ دیکھیں میں اس کو باؤنڈری سے باہر پھینکوں گا انشاءاللہ تعالی. اور میں آپ کو کلیئر کروں گا کہ یہ جو عصمت انبیاء کا آپ نے عقیدے کے اعتبار سے الزام میرے اوپر لگایا نا، آپ کے جو بزرگ جس پہ آپ کا پورا فرقہ کھڑا ہوا ہے نا، اس نے جو کام ڈالے ہیں نا اللہ تعالیٰ کی ذات کے حوالے سے، جو اس کی گستاخیاں ہیں، یعنی امام احمد ابن تیمیہ المتوفا 728 ہجری، ہم اس ریکارڈنگ میں وہ جے پی جیز اوریجنل ان کے فتاویٰ کے اٹیچ کریں گے. اللہ کی شان میں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور سارے انبیاء کی شان میں، صحابہ کرام میں سے عبداللہ بن عمر کی شان میں، اور چوتھی بدعت کی جو انہوں نے خود ساختہ ڈیفینیشن کی ہے اور اس میں انہوں نے بدعت شروع کرنے کے جو سرٹیفکیٹ جاری کیے ہیں. یہ 4 اوریجنل ریفرنسز میں انشاءاللہ تعالی دکھاؤں گا، ان کی طبیعت صاف کروں گا. انبیاء کرام کے جو واقعات قرآن میں رپورٹ ہوئے ہیں وہ گناہ نہیں ہیں، بلکہ وہ لغزش اور اجتہادی خطائیں ہیں جن کے اوپر ثواب ملتا ہے. صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی متفق علیہ حدیث ہے کہ اگر کوئی حکمران اجتہاد کرے اور وہ صحیح رزلٹ پہ پہنچے تو اللہ تعالیٰ اسے دگنا اجر عطا فرمائے گا، اور اگر وہ غلط رزلٹ پہ بھی پہنچ جائے تب بھی اللہ تعالیٰ اسے 1 اجر ضرور عطا فرما دے گا. تو انبیاء کرام کے اجتہاد اگر اللہ تعالیٰ کی منشا کے مطابق نہ ہو تو 1 اجر پھر بھی ان کو ملنا ہے. البتہ انبیاء اور غیر انبیاء میں فرق ہے کہ غیر انبیاء کا تو معاملہ وہیں پر اجر کے اوپر آ کے رک جائے گا، لیکن انبیاء چونکہ دنیا پہ اللہ کی حجت ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ وحی کے ذریعے ان کی ریمیڈی فرما دیتا ہے، اصلاح فرما دیتا ہے، اور وہ اپنی اس اجتہادی غلطی جو گناہ نہیں ہوتا، سرکشی نہیں ہوتی، حرام نہیں ہوتا، بلکہ اجر ملتا ہے اس کے اوپر، وہ اس کے اوپر قائم نہیں رہتے. اس کی کئی ایک نمائندہ مثالیں موجود ہیں قرآن کے اندر. ٹاپ آف دا لسٹ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے سورۃ الانفال کی آیت نمبر 67 آنورڈ اگر آپ پڑھ کے دیکھیں تو اس میں غزوہ بدر کے جو قیدی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے چھوڑ دیے تھے اس کے حوالے سے اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا ہے، ما کان لنبی ان یکون لہ اسرا، کسی نبی کے لیے شایان شان نہیں ہے کہ وہ قیدی بنا کے رکھے کافروں کو. مراد یہ کہ یہ جو باغی ہیں، نبی کے دشمن ہیں، اللہ کے دشمن، ان کو قتل کرنا چاہیے، ان کو فدیہ لے کے چھوڑنا نہیں چاہیے. حتی یثخن فی الارض، یہاں تک کہ زمین میں ان کا زور کچل نہ دیا جائے. تریدون عرض الدنیا، کیا تم دنیا کے طلبگار ہو، یعنی فدیہ لے لیا. واللہ یرید الآخرہ، جبکہ اللہ تعالیٰ تو آخرت کا چاہنے والا ہے، آخرت کی طرف تمہاری رہنمائی کرتا ہے. واللہ عزیز حکیم، اللہ تعالیٰ غالب ہے، حکمت والا ہے. غالب اتنا ہے کہ آنے واحد میں سب کو ابو بکر، عمر، عثمان و علی بنا دے رضی اللہ عنہم اجمعین وعلیہم السلام اجمعین. لیکن حکمت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ انسان خود اسے چوز کرے، اور انبیاء کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے ہدایت کا سلسلہ شروع کیا.